बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी एंड साइकोलॉजी में आज हम एक ज़हनी मसला डिस्कस कर रहे हैं जिसमें इंसान को ऐसा फील होता है कि जैसे उसके काम रुके हुए हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जैसे उनके मामलात में बंदिश आ गई है। जादू, तवीज़, धागा, टोना, इस मामले में भी बेशुमार ऐसे लोग होते हैं जो फंसे हुए होते हैं कि हमारे काम रुके हुए हैं, हमारी रोज़ी बांध दी गई है और हमारे काम पे किसी की नज़र है, किसी को जादू है, किसी ने बांध दिया है। कुछ इलाकों में तो ये इतना ज़्यादा अहम है, कुछ घरों में भी ये ज़्यादा अहम होता है कि किसी ने उनकी रोज़ी रोटी बांध दी है, किसी ने उनका काम बांध दिया है, मंगनी हो रही थी तो उसको ख़त्म कर दिया है, कुछ ऐसा किया है जिससे उनका वो काम नहीं हो रहा। ये होता है माइंड लेवल पे। फिजिकल लेवल पे भी इसी तरह की फीलिंग होती है जिसको हम ले सकते हैं इस्ताराती ज़बान में कि जिस फंक्शन ने, जिस जिस्म के हिस्से ने जो काम करना हो वो उस तरह वो काम ना कर रहा हो। कोई भी आर्गन, मसलन मेरी आँख जब मैं देखता हूँ तो वो देखती नहीं है या उसमें जलन शुरू हो जाती है, या मैं पढ़ नहीं सकता क्योंकि मेरी आंखें काम नहीं करती, विजन ब्लर हो जाता है। यानी कोई बज़ाहिर पीछे वजह नहीं है। अगर तो वजह है तो उसका इलाज होगा उसको समझ के। ये एक जहन में आ जाता है कि मेरे मामलात ज़िंदगी में रुकावट है और वो रुकावट कर दी गई है, या रुकावट किसी हवाले से ऐसी हो गई है जिसको आम तरीके से नहीं हटाया जा सकता। बहुत दफ़ा इसी रूब्रिक, इसी अलामत को हम पेशेंट के ऐसे मामलात पे लगाते हैं या कंसिडर करते हैं जो फिज़िकल होते हैं। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि पेशेंट कहता है कि वॉशरूम जाता हूँ यूरिन के लिए तो वहाँ बैठ के आ जाता हूँ, यूरिन प्रॉपरली नहीं आता, हालांकि ब्लैडर भरा हुआ होता है। इसी तरह कॉन्स्टिपेशन का मामला हो गया। ज़िंदगी के बेशुमार मामलात में ऐसी सोच आती है, लेकिन ज़्यादातर मैंने ये देखा है कि ये मामला लोगों को अपने कारोबार ज़िंदगी में, शादी मंगने के इश्यूज़ में, जॉब में के बंदिश कर दी गई है, रुकावट डाल दी गई है, मेरे काम के आगे बांध दिया गया है, बांधा जा चुका है। कुछ लोग तो इसको पड़े हुए होते हैं इसी मामले में, आमलीन के यहाँ आ जा रहे होते हैं, खुद भी व्यर्थ वजीफे कर रहे होते हैं, या जो भी उनको बताया जाता है इस बंदिश के छुटकारे के लिए स्ट्रगल में लगे होते हैं। उनकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा इसमें लग रही होती है। फिजिकल तो डॉक्टर्स चेक कर सकते हैं कि अगर कोई ऐसी अलामत है, कोई ऐसा काम है जो होना चाहिए था और वो नहीं हो रहा, और पेशेंट समझता है कि कोई रुकावट उसमें, उस काम में, उस मामले में आ रही है जिस्म के किसी हिस्से में। सांस की रुकावट कोरोना के ज़माने में बहुत था कि मेरा सांस, लंग्स काम ही नहीं कर रहे, रुकावट आ गई है, और होती भी थी नेचुरल तरीके से भी। लेकिन पेशेंट को ऐसे लगता है जैसे कोई उसके ऊपर रुकावट आ गई है। कुछ लोग कहते हैं गले में खाना निकला ही नहीं जाता। ऐसे भी पेशेंट हैं जो कहते हैं पानी पिया ही नहीं जाता, जैसे कोई रुकावट है। गला और ये वाला एरिया, इसमें ऐसे फील होता है जैसे वो फंक्शन नहीं कर रहा जो उसने करना होता है। तो मेनली जैसे मैंने कहा ये इमोशनल सिम्टम है, माइंड चैप्टर का है। और माइंड चैप्टर बल्कि मैं पढ़ देता हूँ कि होम्योपैथिक रेपर्टरी में एग्जैक्टली ये कैसे अलामत रूब्रिक हमें मिलती है। माइंड चैप्टर के अंदर है डिल्यूजन में, डिल्यूजन के अंदर है एल्यूजन्स के अंदर है, एल्यूजन के अंदर है वर्क, वर्क के अंदर है इज हिंडर्ड एट। होम्योपैथिक लिटरेचर में है माइंड चैप्टर, माइंड चैप्टर के अंदर डिल्यूजन्स, यानी पेशेंट को ऐसे लगता है या नहीं है उसकी कंफर्मेशन नहीं है। पेशेंट को ये लगता है कि जैसे ऐसे हो रहा है, उसकी उसके पास कोई ऐसी रीज़न नहीं होती जिसे हम साइंटिफिकली या प्रॉपरली या लॉजिकली
جو آبویس ریزن کے طور پر بتا سکیں کہ ایسا ہے، مگر چونکہ اس کو آ رہی ہوتی ہے رکاوٹ آئے دن ان کے معاملات میں، تو وہ یہ سمجھتا ہے یا وہ یہ سمجھتی ہے۔ مائنڈ چیپٹر میں ڈیلیوژنس کے اندر الوژنس ہیں، الوژنس کے اندر ہے ورک از ہنڈرڈ ایٹ۔ ہم ڈیلیوژنس یا الوژنس یا ان معاملات کو پیشنٹ کے لیے نہیں ہے، پیشنٹ نہیں کہتا کہ مجھے ڈیلیوژن ہے، یہ ایک ہیلر کا کام ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اس کی انرجیز، توانائیاں بہت زیادہ اس معاملے میں پھنسی ہوئی ہیں۔ اب اس کا علاج کرانے بھی کوئی نہیں آتا، اس کو تو روحانی مسئلہ سمجھا جاتا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب پیشنٹ سے کیس لے رہے ہوتے ہیں تو کسی بات میں، کسی معاملے میں کوئی ٹینشن تو نہیں ہے، جب ہم پوچھتے ہیں پیشنٹ سے تو وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہے ٹینشن، ٹینشن ہے، کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ کیا کروں، کوئی بھی کام شروع کرتا ہوں رکاوٹ آ جاتی ہے۔ اب کافی عرصے سے بیٹی کی منگنی کا مسئلہ چلا ہوا ہے، رشتہ ہوتے ہوتے رک جاتا ہے۔ بیٹے نے ایگزام پاس کر لیا، انٹرنشپ کر لی، باہر سے پڑھ کے بھی آ گیا، اس کو نہ کوئی جاب مل رہی ہے، نہ اس کا کوئی کام شروع ہو رہا ہے، حالات ایسے جا رہے ہیں۔ جو بھی کام، جو بھی سلسلہ، جو بھی معاملہ چلاتے ہیں آگے رکاوٹ آ جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس سے بڑی پریشانی کیا ہوگی، آج کل حالات کیا ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں نا، سمجھ رہے ہیں نا۔ اب یہ جب کہتا ہے تو اس سے ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اس پیشنٹ کو یہ مسئلہ بھی پھنسا ہوا ہے، یہ معاملہ بھی تنگ کر رہا ہے، ٹینشن دے رہا ہے کہ اس کے معاملات میں کوئی رکاوٹ آ رہی ہے، کوئی بند باندھا گیا ہے، یا وہ کہتے ہیں کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، بزرگ سے دعا کرائی ہے، یہ اس کے ہوتا ہے، اور اس کی انرجی کو، وائٹل فورس کو، امیونٹی کو یہ معاملہ واضح طور پر ڈسٹرب کر رہا ہوتا ہے۔ پریکٹیکلی بھی اگر کسی کے کام روک رہے ہیں تو وہ ظاہر ڈسٹرب بھی ہو رہا ہے، مگر اگر وہ پھنس گیا ہے اس میں تو پھر اس کے کام اور رکتے چلے جائیں گے، انرجی لیول بالکل ڈاؤن ہو جائے گا، اور اس کی ہمت، صلاحیت اسی چکر میں ہوگی کہ میرے کام رک رہے ہیں، وہ اپنے کام کی، اپنی مینجمنٹ کی، پلاننگ کی کمی کوتاہی کو نہیں دیکھ سکے گا۔ اس کی میڈیسن ہے چائنا، ایک ہی میڈیسن ہے چائنا۔ جو پیشنٹ یہ کہتا ہے، اس طرح کی سوچ رکھتا ہے، اس کے پیچھے یہ معاملات زندگی چل رہے ہیں، اس کے اگر کوئی فزیکل مسائل بھی ہیں، پین ہے، سر درد ہے، سردی ہے، بار بار بخار ہو جاتا ہے، ملیریا کا مسئلہ ہوتا ہے، ڈینگی کے مسائل ہوتے ہیں، اس کو ہر موسم میں کوئی نہ کوئی بیماری لگنا شروع ہو جاتی ہے، وائرل جو بھی ایشوز ہوتے ہیں۔ کیوں ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ اس کی انرجی ان تصوراتی مسائل میں اتنی الجھی ہوئی ہے، اور وہ حل بھی نہیں ہو رہے، ان کا سلوشن کوئی افیشیل لیول پہ یا ٹینجیبل تو ہوتا نہیں ہے۔ اس وجہ سے اس کی انرجی، اس کی صحت، اس کے سارے معاملات زندگی اس طرح کی سوچوں کے پیچھے بہت واضح واضح الجھے اور ڈسٹرب ہوئے ہوتے ہیں۔ ہومیوپیتھک میڈیسن چائنا سے اس کی یہ سوچ کم ہو جائے گی، اور اللہ کے فضل سے جب سوچ ٹھہراؤ آئے گا، ایزی ہوگا، پلان کرے گا اپنے معاملات زندگی کو، یہ انسان نئے سرے سے دیکھے گا یا دیکھے گی، تو بہت زیادہ امکان ہے اس کے سامنے اور بہت سارے کھڑکیاں، دروازے، راستے کھلے ہوئے ہوں گے، جو اسی ایک بند والی جگہ پہ بندہ ٹکرا رہا ہے، دیکھ رہا ہے، غور کر رہا ہے، دوسرے آپشنز بھی اللہ کے فضل سے کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ اور جس مسئلے کے لیے آیا ہے، فزیکل مسئلے کے لیے، ہم نے تو امیونٹی کو سمجھنا ہے، وہ کہاں ڈسٹریکٹڈ ہے، ڈسٹرب ہے، اپسیٹ ہے، اس کی ڈسٹریکشن کو ہم نے واپس لانا ہے، تاکہ وہ ٹھیک کرے اس انسان کو، اس کی سوچ کو بھی، اس کے باقی صحت کے معاملات کو بھی۔ پروردگار ہم سب کو اپنی امان میں رکھے، آمین۔ شکریہ۔